तो मैं आज ये अर्ज करूंगा क्योंकि मुझे भी इंशाल्लाह इन सना खां को भी सुनना और खास तौर से हमारे महमूदुल हसन अशरफी साहब को भी, क्योंकि ये बलागल उलाब कलम कमाल ही कलाम पढ़ने का ये हक अदा कर देते हैं। सुभान अल्लाह, बहुत प्यारे अंदाज से पढ़ते हैं माशाल्लाह। तो मुफ्ती साहब किबला, मैं तमाम व्यूवर्स को बताना चाहता हूं कि जो हम अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है कि हम वलियों की महफिल सजाते हैं, उनकी जिक्र करते हैं, उनकी मखसूस अय्याम की खुशियां हम मनाते हैं उर्स की शक्ल में। तो इसके ताल्लुक से बाज लोगों को बड़ी तकलीफ होती है कि आप वलियों का उर्स क्यों मनाते हैं, गरीब नवाज की छठी क्यों करते हैं, गौसे आजम की 11वीं क्या क्यों करते हैं, क्या सहाबा ने किया था, क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था। तो मैं उनको जवाब देना चाहता हूं, जब सहाबा के जमाने में गौसे आजम थे नहीं तो 11वीं कैसे बनाते? जब सहाबा के जमाने में गरीब नवाज थे नहीं तो वो छठी कैसे बनाते? तो पहली बात तो ये है, जब उनके जमाने में ये औलिया थे ही नहीं तो वो कैसे याद करते? बहरहाल मैं उनको ये बताना चाहता हूं, अगर वली का जिक्र करना या वली की महफिल को सजाना, उनको याद करना, अगर ये इस्लामी दायरे के खिलाफ होता, शरीयत के खिलाफ होता, कुरान और सुन्नत के खिलाफ होता, तो अब मैं अपने व्यूअर्स से, नाजरीन से पूछना चाहता हूं कि कुरान अल्लाह की किताब है, कुरान अल्लाह का पैगाम है, कुरान अल्लाह का मैसेज है, कुरान में खुदा की वही का नुज़ूल हुआ है और कुरान नाजिल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुआ है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को सारी उम्मतों में अशरफ कहा गया है। अब मैं पूछना चाहता हूं, जो कुरान हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ और नबी पाक के जरिए उम्मत मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पैगाम आया, तो मैं पूछना चाहता हूं, वो कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने बार बार औलिया अल्लाह का और बनी इसराइल के वलियों का जिक्र क्यों फरमाया? यानी अल्लाह तबारक व तआला बनी इसराइल के वलियों का जिक्र फरमा के बताता है कि वली होते ऐसे हैं जिनका जिक्र खुद खुदा करना। सुभान। अब जिन्हें अल्लाह के वलियों के जिक्र से चिढ़ है, तो मैं उनसे कहूंगा कि कुरान मजीद में औलिया से और वली के अल्फाज बार बार आए हुए हैं, आप उन अल्फाज को निकाल दो। ये तो वली का जिक्र करना ये खुदा की सुन्नत है और वली की महफिल सजाना ये मुस्तफा जाने रहमत की सुन्नत है, क्योंकि जब वही नाजिल होती थी आका करीम पर तो सहाबा बैठते थे। अब अल्लाह ने फरमाया अला इन्ना औलिया, अब अल्लाह फरमा रहा है बेशक खबरदार, अल्लाह के वली को ना कोई खौफ है ना कोई गम है। तो मैं पूछना चाहता हूं, जिसका जिक्र खुदा खुद करता हो तो अब हम करते हैं, गोया कि हम खुदा की सुन्नत की अदायगी करते हैं, हम खुदा की सुन्नत को रिपीट करते हैं, ना कि हमने कोई नया तरीका अपनाया है। और दोस्तों, मैं आगे बताता हुआ चलूं आप लोगों को कि अल्लाह के वली ये असल में खुदा की निशानी हुआ करते हैं, ये खुदा की एक निशानी हुआ करते हैं कि इनका मकाम, इनका मर्तबा इतना बुलंद होता है जिसे अल्लाह अपना दोस्त बना ले। अब आप सोचो उसका दर्जा कितना बुलंद होगा, उसका मकाम कितना बुलंद होगा। हम चाहते हैं कि कोई बड़ा आदमी, कोई बड़ा मुकर्रिर, कोई बड़ा पीर, कोई बड़ा नात खां वो मुझे हमारी फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर ले। तो अगर महमूदुल हसन साहब किसी की फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आदमी खुश हो जाता है कि एक बड़े नात खां ने मेरी फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट किया, मुझे अपना फ्रेंड बना लिया। तो जब एक बशर जो आला बशर है, जिसकी हम अहमियत देते हैं, जब वो इंसान हो करके किसी को अपना दोस्त बना लेता है तो उस दोस्त की भी अहमियत बढ़ जाती है कि ये दोस्त फला आदमी का है, ये दोस्त फला चाहने वाले का है, ये दोस्त फला मिनिस्टर का है, ये दोस्त फला राष्ट्रपति का है, ये दोस्त फला प्रेसिडेंट का है, ये दोस्त फला वजीर आजम का है। जब दोस्त
کوئی وزیر اعظم کسی کو بنا لے تو وہ دوست کا بھی مقام وزیر اعظم کی طرح ہونے لگتا ہے. اب بلا تشبیہ جسے اللہ اپنا دوست بنا لے، جسے اللہ اپنا محبوب بنا لے، جسے اللہ اپنا قرب عطا کر دے، جسے اللہ یہ فرمائے وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، ان کے ساتھ ہو جاؤ، جن کے تعلق سے اللہ فرمائے صراط الذین انعمت علیہم، یہ ان کے راستے پر چلو جن پر خدا کا انعام نازل ہوا ہو. اب بتاؤ وہ خدا کے دوست کا مقام کتنا بلند ہوگا، کتنا بلند ہوگا. ان کے بلندی کا عالم ہم کیا لگا سکتے ہیں. بس میں 2-3 گفتگو چند باتیں بیان کر کے اور انشاءاللہ تبارک تعالیٰ پھر پروگرام کی کاروائی آگے بڑھتی رہے گی نعت و منقبت سے. میں اتنا بتانا چاہتا ہوں، آج ہم جس خواجہ غریب نواز کا عرس منا رہے ہیں، جن کی یاد میں ہم بیٹھے ہیں، تو مفتی صاحب قبلہ اقباس کو یہ تکلیف ہے کہ آپ عرس کیوں مناتے ہیں، کیا عرس نہیں منانا چاہیے؟ ان کو یہ پرابلم ہے. اور ہم اہل سنت والجماعت الحمدللہ حضور مختوم پاک کا بھی عرس مناتے ہیں، غریب نواز کا بھی مناتے ہیں، پیران پیر دستگیر کا بھی مناتے ہیں، امام عشق و محبت تاجدار اہل سنت کا بھی مناتے ہیں، مفتی اعظم ہند کا بھی مناتے ہیں، حضرت محدث اعظم ہند کا بھی مناتے ہیں، سرکار کلا کا بھی مناتے ہیں. ہم ان بزرگوں کا عرس مناتے ہیں اور وہ کسی بھی ولی کا عرس نہیں مناتے ہیں. ان ولیوں کے عرس کی تاریخ پر کوئی اہتمام نہیں کرتے ہیں، ان کا ذکر نہیں کرتے ہیں، ان کے نام سے کوئی محفل کو نہیں منعقد کرتے ہیں. تو بڑا آسان ایک فلسفہ میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، بڑا آسان ایک راستہ ویورز کو سمجھانا چاہتا ہوں. وہ خود جانتے ہیں کہ ہماری جماعت میں کوئی ایسا ہے نہیں جسے ہم یاد کریں، اور ہم یاد کر کے بتاتے ہیں. سب ایسے ہیں اس لیے ہم انہیں یاد کرتے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیونکہ مرنے والے ہزاروں کی تعداد میں ہیں، یاد ہزاروں کو نہیں کیا جاتا ہے. ان ہزاروں میں جس کا یہ عقیدہ تھا میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آگ صلی اللہ کہتے کہتے، جس کا یہ عقیدہ تھا میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محب نہیں میرا تیرا، جس کا یہ عقیدہ تھا سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، جس کا یہ عقیدہ تھا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا، جس کا یہ عقیدہ تھا زمین و سما تمہارے لیے، مکین و مکہ تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، دہن میں سما تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھیں گے وہاں تمہارے لیے، یعنی جس کا یہ عقیدہ تھا. تو مرنے والوں میں ایسے عقیدے والے جدا ہو گئے جن کی یادیں قیامت تک ہم مناتے رہیں گے. ہم منائے یا نہ منائے، رب فرشتوں میں ان کی یادیں مناتا رہے گا. میں صرف ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں محبت کے حوالے سے. کچھ لوگ سوچیں گے کہ یہ جامع میاں نے اپنی طبیعت سے کہہ دیا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اقبال بھائی، میں چاہوں گا کہ محمود بھائی کو بھی میں دیکھوں، مفتی صاحب کو بھی دیکھوں، تاکہ گفتگو کرنے میں اور بھی لطف آئے. مجھے ان علماء کے مسکراتے چہرے کو میں دیکھتا رہوں. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ محبت ہوتی کیا ہے. اے دیکھنے والے ویورز، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں محبت ہوتی کیا ہے. حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب مال کی ضرورت پڑی تو آپ اپنے جسم پر ایک گدھری کمبل اوڑھ کر کے اور اس کمبل کو ببول کے کانٹوں پر ٹکا کر کے اس کے سہارے سے حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے. میرے آقا نے پوچھا ابو بکر ایسی حالت کیوں ہے؟ کہا حضور ضرورت بظاہر آپ کو تھی نا، تو میں نے اپنے کپڑے کا بٹن بھی خدا کی راہ میں دے دیا ہے، یعنی کوئی چیز باقی نہ رکھی ہے. اور میرا وجدان تو یہ کہتا ہے اگر ستر عورت کا حکم اسلام کی شریعت میں نہ ہوتا تو ابو بکر وہ کمبل بھی جسم پر نہ رکھتے، وہ کمبل بھی نبی کی خدمت میں پیش کر دیتے. بہرحال بتانا یہ تھا. کچھ دیر کے بعد حضرت جبریل امی
नबी पाक की बारगाह में हाजिर होते हैं और किस हालत में हाजिर होते हैं, एक कंबल पहन करके, बबुल के कांटे पर उनका जिस्म कपड़ा टिका होता है जिस्म पर। मेरे आका पूछते हैं, ए जिब्राइल, आज तुम ऐसे लिबास में क्यों आए हो, ये कौन सा लिबास तुमने पहना है? जिब्रील अमी अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर आज आपका चहीता खलीफा, आज आपका नाइब, आज आपका भरोसेमंद, आज आपका मोतमद, आज आपका अबू बकर सिद्दीक ने जिस कपड़े को पहना था, तो अल्लाह ने इस कपड़े को इतना पसंद फरमाया कि सारे फरिश्तों को हुक्म दे दिया कि सारे फरिश्ते आज इसी लिबास में हो जाओ। क्योंकि जिब्राइल, आज अबू बकर मेरे महबूब की मोहब्बत में कांटों पर अपने जिस्म को टिकाए हुए हैं, आज तुम सब अबू बकर की सुन्नत पर अमल करने वाले हो जाओ। तो दोस्तों, मैं बताना चाहता हूं मोहब्बत होती क्या है। मोहब्बत इसे कहते हैं, रब ने अपने महबूब से इतनी मोहब्बत की, अगर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अब जो लिबास पहन ले, अल्लाह हजरत जिब्रील अमी को ऐसा लिबास पहना देता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब अहले सुन्नत वल जमात का जो अकीदा है कुरान और सुन्नत के मुताबिक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम वलियों का जिक्र कर रहे थे, तो आज ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह, कौन गरीब नवाज है? वो गरीब नवाज जिन्होंने हम गुनहगारों के लिए अपने वतन को छोड़ा, अपने अजदाद की जगह को छोड़ा, अपने मुल्क को छोड़ा, अपने शहर को छोड़ा। और ख्वाजा गरीब नवाज की वालिदा फरमाती है कि जब से मोइनुद्दीन मेरे शिकम में आए थे, मैं मुसलसल अपने पेट से तस्बीह की आवाज सुना करती थी, तस्बीह की आवाज सुना करती थी। वो ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जो माँ के पेट में रह करके खुदा की हम्दो सना बयान करते थे, और जब दुनिया में आपका वरूद हुआ, आपने इतना खुदा का जिक्र किया, खुदा की वहदानियत का ऐलान इस तरह किया, इतना जिक्र किया कि अल्लाह ने आपके सर पर वरफाना लका जिक्रक का ताज पहना करके कयामत तक के मुसलमानों के दिलों में आपकी ऐसी मोहब्बत पैदा फरमाई कि अगर हम आयते करीमा पढ़ते हैं, इन्नल्लज़ीना आमनु व आमिलुस्सॉलिहात सयजअलु लहुमुर रहमान वुद्दा, बेशक जो लोग ईमान लाए, नेक अमाल किए, अनकरीब रहमान उनकी मोहब्बत हर अशिया में पैदा फरमा देगा। तो आज हम शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने हमारे सीने को अपना महबूब बनाया है, इसलिए अपने महबूब की मोहब्बत हमारे सीने में पैदा फरमाई। क्योंकि सीने हजारों हैं, मिलियंस बिलियंस की तादाद में हैं, लेकिन हर के सीने में ख्वाजा की मोहब्बत नहीं है, हर के दिल में गौसे आजम की मोहब्बत नहीं है, हर आशिक के, हर लोगों के अंदर मखदूम समना इमाम अहमद रजा सरकार शाह मीरा की मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत उन्हीं के अंदर है जिस बंदे से अल्लाह ने मोहब्बत किया है, जिस बंदे के दिल को अल्लाह ने पसंद फरमाया है। और दोस्तों, जहां तक बात होती है चूमने की, बात आती है कि लोग कहते हैं कि तुम लोग शिर्क करते हो, तुम लोग ये करते हो। मैं उनसे एक बात पूछना चाहता हूं कि दोस्तों, बनी इसराइल के वली में असहाबे कहफ का बड़ा ही मशहूर वाकया है। आप लोगों ने सुना होगा, मुकम्मल कुरान मजीद में औलिया का जिक्र करते हुए अल्लाह ने एक कहफ करके, सूरह कहफ करके एक मुकम्मल सूरह का एहतमाम फरमाया है। उसकी खासियत क्या है? खासियत इतनी है कि दोस्तों, असहाबे कहफ अपने ईमान के तहफ्फुज के लिए एक गार में जाकर के पनाह ली थी, और जब पनाह लेने गए ना, तो उनके पीछे एक कुत्ता भागते हुए गया, और भागते हुए गया क्योंकि कुत्ता समझ रहा था ये सच्चे लोग हैं, ये सच्चे लोग हैं। कुत्ता भागते हुए उनकी हिफाजत के लिए गया। दोस्तों, आप सूरह कहफ को पढ़ो, कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने जहां जहां असहाबे कहफ बनी इसराइल के वलियों का जिक्र फरमाया है, असहाबे कहफ का जिक्र फरमाया है, वहां वहां उस कुत्ते का जिक्र आ रहा है। जबकि कुत्ता एक नजिस जानवर है, जबकि कुत्ता एक नापाक जानवर है, लेकिन वो कुत्ता अगर बनी इसराइल के वलियों के साथ वफादारी निभा दे, तो इमाम इश्क मोहब्बत
इमाम अहमद रजा खाफ अपने मलफूजात में फरमाते हैं वो कुत्ता उन वलियों की सोहबत की बरकत से अल्लाह उस कुत्ते को जन्नत अता फरमाएगा मैदान महशर में, वो कुत्ता जन्नत में जाएगा। मैं पूछना चाहता हूं, जो कुत्ता बनी इसराइल के वलियों का वफादार बन गया, वो कुत्ता अब नजीस ना रहा, वो कुत्ता नापाक ना रहा, बल्कि उस कुत्ते का जिक्र जब जब अल्लाह ने सूरह कहफ में असहाबे कहफ का फरमाया है, तब तब उस कुत्ते का जिक्र आता रहा है। कुरान में अल्लाह ने फरमाया वो 3 थे, चौथा उनका कुत्ता, वो 5 थे, छठा उनका कुत्ता, वो 8 थे, 9वां उनका कुत्ता। यानी जहां जहां अल्लाह वली का जिक्र कर रहा है, वहां वहां उस कुत्ते का जिक्र आ रहा है। सिर्फ कुत्ते ने उस वली की सोहबत को इख्तियार किया था, उसकी बरकत से इमाम अहमद रजा खां फरमाते हैं वो कुत्ता भी जन्नत में जाएगा। तो अब मुझे कहने दिया जाए, जो कुत्ता बनी इसराइल के वलियों की वफादारी में जन्नत में जा सकता है, तो हम तो, हमारे वजूद तो उस नबी की उम्मत में हम हैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जो अल्लाह के महबूब है, उस महबूब की उम्मत में गौसे आजम की बारगाह का, गरीब नवाज की बारगाह का, मखदूम समदानी की बारगाह का अगर कोई कुत्ता बन जाता है तो इमाम अहमद रजा अकीदा देते हैं, क्या दबे जिस पे हिमायत का हो, पंजा तेरा शेर को खतरे में लाता नहीं, कुत्ता तेरा। बाद में अपनी निस्बत को बताते हैं, तुझसे डर, डर से सग, सग से है मुझको निस्बत, मेरे गले में है दूर का घोड़ा तेरा। अब नाज़रीन किराम आप गौर करो, जब असहाबे कहफ का कुत्ता जन्नत में जा सकता है, एक जानवर है नापाक जानवर, तो हम तो अशरफुल मखलूकात में हैं। अगर हम उनके करीब रहेंगे, उनकी चौखट पर आया जाया करेंगे, उनकी तुरबत से करीब रहेंगे, उनकी खानकाह से करीब रहेंगे, तो जब कुत्ता जानवर होके जन्नत में जा सकता है, तो यकीन है हमें गरीब नवाज की अता पर, यकीन है हमें मखदूम समदानी की अता पर, यकीन है हमें शाह मीरा की अता पर, यकीन है हमें गौसे आजम की अता पर। जब वो कुत्ता जन्नत में जा सकता है, तो हम जैसे कुत्ते भी उनके वफादार बन के जन्नत में जाएंगे बेशक, इंशाअल्लाह तबारक व तआला। और दोस्तों, मुफ्ती साहब किबला भी रौनक अफरोज है। चादर चूमने के ताल्लुक से लोग पूछते हैं, जो वलियों की बारगाह में चादर चढ़ती है, चूमना चाहिए कि नहीं चूमना चाहिए? तो मैं उनसे एक आखिरी बात अर्ज करना चाहता हूं, और मैं इस वक्त हमारे तमाम व्यूवर्स की तवज्जो दिलाना चाहता हूं, आप गौर से इस बात को जरूर सुने कि चादर के ताल्लुक से जो हम चूमते हैं, तो मैं इतना सबको कहना चाहता हूं कि हम तो हिंदुस्तान में थे, आप पाकिस्तान में थे, अमेरिका में थे, हमें चूमना नहीं मालूम था कि चूमना किसे कहते हैं। हम लोग तो चूमना जानते नहीं थे, लेकिन मेरे आका ने पत्थर को चूम के बता दिया, जो चीज चूमी जाती है वो खुदा नहीं होता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हाजिर अस्वद एक पत्थर है, उस पत्थर को आका ने चूम के बता दिया, जो चीज चूमी जाए वो खुदा हो नहीं सकती है। अगर अकीदत से चूमो तो भी खुदा नहीं है, मोहब्बत से चूमो तो भी खुदा नहीं है, क्योंकि खुदा को हर चीज से बेनियाज है, पाक है, उसे न छुआ जा सकता है न चूमा जा सकता है। मेरे आका ने एक पत्थर को चूमा। मैं ऐसे नौजवानों को पैगाम एक फिक्र देना चाहता हूं, मोहब्बत का पैगाम देना चाहता हूं, जो पत्थर सिर्फ जन्नत से आ जाए तो उसे आका ने चूमा, तो हम पर चूमना लाजिम है कयामत तक के लिए, चाहे वो हम हज करें या उमरा करें। अब बताओ, जो जन्नत का सरदार हो, जिसके कदमों में जन्नत हो, जो जन्नत का मालिक हो, जो जन्नती बशर हो, अरे जिसकी सोहबत से हम जन्नती हो जाते हैं, उसके चूमने से कितना हमारा मकाम बुलंद होगा, हमारे दर्जात बुलंद होंगे। जब एक हजरे अस्वद के चूमने से हमारे गुनाह साफ हो जाते हैं, तो वली का कदम चूमने से मेरा यकीन है हम गुनाहों से ऐसे पाक हो जाते हैं जैसे माँ ने अभी हमें जन्म दिया है। दोस्तों, तो मैं उनसे कहना चाहता हूं, अगर चूमना शिर्क होता तो हज में मेरे आका हजरे अस्वद को ना चूमते। अरे यारो, निस्बत तो समझो, निस्बत तो समझो। एक बात मुझे याद आ गई,
हुजूर मखदूम पाक मेरे जद्दे करीम फरमाते हैं कि जब मैं हज करने गया था, मैंने हजर अस्वद को चूमा, और जो चूमा तो आप फरमाते हैं हजर अस्वद को चूमने में जो मुझे लज्जत महसूस हुई, जो टेस्ट, जो जायका मिला, वो दुनिया की किसी चीज में नहीं मिला, दुनिया की किसी चीज में नहीं मिला। आपके मुरीद और खलीफा हजरत निजाम यमनी आपसे पूछते, हुजूर ऐसा क्या मामला था कि आपको दुनिया की किसी चीज में वो टेस्ट नहीं मिला जो हजर अस्वद को चूमने में मिला? कुर्बान जाए हुजूर गौसुल आलम मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी पर। आप फरमाते निजाम यमनी, जब मैं हजर अस्वद के करीब गया और जब उसको चूमा तो अल्लाह ने हिजाबात के सारे हिजाबात मेरे और हजर अस्वद के बीच के खोल दिए। दुनिया ने यह देखा कि मैंने हजर अस्वद को चूमा है, और हकीकत ये थी हजर अस्वद पर जो लबे मुस्तफा था उस लब को मैंने बोसा दिया था। सुभान अल्लाह। मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूब और मुहिब में नहीं मेरा तेरा। तो दोस्तों, चूमने के ताल्लुक से और वलियों की बारगाह की, तो सूरह कहफ में सूरह यूसुफ की 12 नंबर की आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, जब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की आंख की रोशनी चली गई थी और परेशान थे, वो रोशनी क्यों गई थी? अपने बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई पर आपकी बिनाई चली गई थी, इतना आप रोए थे। अब आप सुने, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास उनके भाई है। बहुत लंबा वाकया है, मैं खाली इस वाकये का मफहूम आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं। तो कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला आयत नंबर 12 के और सूरह यूसुफ में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इज़हबू बिकमीज़ी हादा फअल्कूहु अला वजही अबी। आप फरमाते हैं, ए मेरे भाइयों, मेरी इस कमीज को, मेरे इस कुर्ते को ले जाओ मेरे बाप के पास और उनसे कहना कि इस कमीज को वो ले करके अपने आंखों पर मस कर ले और उस कमीज के वसीले से दुआ मांगे। अल्लाह तबारक व तआला उनकी बिनाई को वापस ले आएगा। इसकी तफसीर सिरातुल जिनान में मुफस्सिर फरमाते हैं कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया। ए वीवर्स में सवाल पूछना चाहता हूं, ये नहीं कहा कि मेरे बाप भी नबी है, उनसे कह दो अल्लाह से दुआ मांगे, उनसे कहो कि खाने काबा को पकड़ के दुआ मांगे, उनसे कहो कि नमाज के साथ दुआ मांगे, बल्कि क्या कहा कि जाओ मेरे बाप को मेरी कमीज दे देना और कहना इस कमीज के वसीले से दुआ मांगे, इस कमीज को अपनी आंखों पर लगा ले, अल्लाह शिफा अता फरमाएगा। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के इस फेल से हमें कुरान मैसेज दे रहा है कि अंबिया के और औलिया के जिस्म से लगा हुआ कपड़ा हमारे मर्ज में हमें शिफा दे सकता है। इसलिए हम वलियों की चादर को चूमते हैं, ये समझ के चूमते हैं कि ये चादर पत्थर पर नहीं ख्वाजा के जिस्म पर पड़ी हुई है, ये चादर पत्थर पर नहीं गौसे आजम के जिस्म अक़दस पर है। तो जब नबी के कपड़े से अल्लाह तबारक व तआला नबी की आंखों में बिनाई वापस ला सकता है, तो हम गुनहगार, अब कोई कह सकता है वो तो नबी थे, गौसे आजम नबी नहीं है, वो तो नबी थे यूसुफ अलैहिस्सलाम। तो नबी और वली को कंपेयर कैसे किया? मैं उनसे कहना चाहता हूं, मेरे आका ने पहले ही समझा दिया। आपने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत के उलमा बनी इसराइल के अंबिया की तरह है, बनी इसराइल के अंबिया के मिसल है। आका ने साफ जाहिर कर दिया, मेरी उम्मत के उलमा तो गौसे आजम मेरे आका की उम्मत के उलमाए रब्बानीन में से है, तो उनका मकाम बनी इसराइल के अंबिया के मिसल है। तो एक शख्स ने गौसे आजम की बारगाह में पूछा कि आपके नबी ने यह फरमाया है कि आपकी नबी पाक की उम्मत के उलमा बनी इसराइल के अंबिया के मिसल होंगे, तो आप मुझे ये बताएं कि हमारे एक यहूदी ने सवाल पूछा कि हमारे पैगंबर जो थे मुर्दे को जिंदा कर देते थे, ए अब्दुल कादिर जिलानी, आपके पैगंबर ने फरमाया कि मेरी उम्मत के उलमा बनी इसराइल के अंबिया के मिसल होंगे, तो मेरे पैगंबर ने तो मुर्दे को जिंदा किया, तो अगर आप उस फरमान पर खड़े उतरते हैं तो आप भी किसी मुर्दे को जिंदा करते। कुर्बान जाए गौसे आजम पर। आप फरमाते, यहूदी तू बता किसकी कब्र है, कितनी पुरानी हो, उस कब्र में ले चल, मैं कहूंगा कुंबे इज़नी, मेरे हुक्म से खड़ा हो जाओ, मुर्दा खड़ा हो जाएगा, वो मुर्दा खड़ा हो जाएगा।
بے شک میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب. میرے دوستو، تو ہمارے نبی کی امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء کے مثل ہیں. تو ہم خوش نصیب ہیں کہ ہم اولیاء اللہ کی چادر کو یہاں سبحان بھی اللہ چومتے ہیں اور خانہ کعبہ میں خدا کے گھر کے غلاف کو بھی چومتے ہیں. سبحان اللہ سبحان ہمارا اللہ فتویٰ جو انڈیا میں ہے وہی مکہ کی وادی میں ہے. ایسا نہیں کہ مکہ میں چوم سکتے ہیں بھارت میں نہیں چوم سکتے ہیں. ہم سمجھ گئے ہر وہ چیز کو چوما جا سکتا ہے جو چیز چومنے کے لائق ہو. جیسے بے ہماری شک سبحان محفل میں اللہ جب علماء آتے ہیں ہم کھڑے ہو جاتے ہیں ان کی تعظیم میں. اہل بیت آتے ہیں ہم ان کی تعظیم میں کھڑے ہو جاتے ہیں. کچھ لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، کہتے ہیں کہ یہ کیوں کھڑے ہوتے ہو، کیوں کھڑے ہوتے ہو؟ کیا صحابہ کھڑے ہوئے تھے؟ میں ان سے کہتا ہوں تم کھڑے اس لیے نہیں ہوتے ہو کیونکہ تم کو معلوم ہے کہ وہ اس لائق نہیں ہے کہ ان کے لیے تم کھڑے ہو جاؤ. تم نہ کھڑے ہو کر کے یہ بتاتے ہو. اور اگر تم یہ پوچھتے ہو کیا اہل بیت کے لیے کھڑے ہونا یہ ثابت ہے، تو میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ میں نے بارہا دیکھا جب خاتون جنت دروازے کو کھٹکھٹاتی تھی، حضور ان کی کھٹکھٹاہٹ سے سمجھ جاتے تھے کہ یہ فاطمہ نے دروازے کو دستک دیا ہے. حضور خود کھڑے ہو کر کے دروازے کو کھولتے تھے اور فاطمہ کی تعظیم میں کھڑے ہو کر کے فاطمہ کے ہاتھ کو چومتے تھے، پیشانی کو بوسہ دیتے تھے اور اپنی جگہ پر سیدہ فاطمہ کو بیٹھا دیتے تھے. تو ہمیں سبحان تعظیم اللہ اہل سبحان اللہ بیت کسی اور سے نہیں مصطفیٰ جان رحمت سے حاصل ہوئی ہے، بے عطا شک ہوئی ہے. سبحان اللہ یقیناً سبحان اللہ اقبال بھائی آپ کے ویورز خوش نصیب ہیں کہ الحمدللہ ہم ہندوستان میں، آپ ہمارے محمود بھائی اور 3 شعراء اکرام پاکستان میں اور امریکہ میں ہمارے مفتی صاحب قبلہ. لیکن دیکھیں یہ دوریاں دور ہو گئی، ایک ولی نے سب کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کر دیا، انڈیا سبحان بھی، اللہ پاکستان سبحان بھی، اللہ امریکہ بھی. دوریاں سبحان ختم اللہ ہو گئی جب ایک سیٹلائٹ کے ذریعے اللہ کی عطا سے ہم ان دوریوں کو سمیٹ سکتے ہیں بفضل الہی. تو یقین مانے اگرچہ آپ نیو یارک میں ہیں لیکن غریب نواز آپ سے قریب ہے. بے شیخ شک الاسلام سبحان اللہ فرماتے ہیں نا بے وہ شک میری جان سے زیادہ قریب ہے مجھ سے، انہیں میں ڈھونڈ رہا ہوں مجھے مجھے ہوا ہوا کیا ہے. کیا ہے سبحان اللہ تو سبحان یقین اللہ مانے یہ ہم سب کی خوش بختی ہے کہ ہم اللہ کے ولیوں کا ذکر کر رہے ہیں اور ہمیں کرنا بھی چاہیے. سبحان اور ہم اللہ دعا سبحان کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری نسلوں میں بھی ایسے عاشقوں کو پیدا کرتے رہے اور تاکہ آمین ہماری آمین نسل میں بھی عاشق رسول پیدا ہوتے رہیں. آمین بڑا اچھا آمین لگا آمین الحمدللہ. اور انشاءاللہ ایک واقعہ ہے غریب نواز کا، وہ جی انشاءاللہ حضرت تبارک تعالی ایک کلام ہم بھی سن لیں ذرا محمود بھائی سے، پھر وہ واقعہ اگر آپ کی اجازت ہوگی تو بیان کروں جی گا. حضرت جی حضرت ماشاءاللہ بہت خوب حضرت، آپ نے بڑے ہی مختصر اور جامعیت کے ساتھ خطاب فرمایا اور بڑے اہم نکات خاص طور پر اصلاحی عقائد کی اصلاح کے حوالے سے اور اولیاء کرام کا جزاک جو اللہ. آپ نے جس طرح عظمت و شان کو بیان کیا کہ جب قرآن میں اللہ اپنے ولیوں کا ذکر فرما رہا ہے اور اللہ کے بے رسول شک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں بیٹھ کر اللہ کے نیک بندوں کا ذکر فرما رہے ہیں، اور صحابہ سبحان اللہ. کرام جو ہے وہ اللہ والوں کا ذکر کر رہے ہیں، بلکہ ہماری تو نماز اس وقت پوری نہیں ہوتی جب تک ان ولیوں کو سلام سبحان نہ اللہ. کریں، السلام علینا وعلی سبحان اللہ. عباد اللہ الصالحین. تو میں بے حیران ہوں شک سبحان سبحان اللہ کہ اللہ. نماز میں یہ نادان جو منکر ہیں، نماز میں تو ان کو سلام کہتے ہیں اللہ والوں کو، سبحان اور اللہ. نماز جو ہی سلام پھیرتے ہیں پھر ان کے خلاف بکواس کرتے ہیں اور ان کی توہین کرتے ہیں. اور یہ جیسے آپ نے اصحاب کہف کا ذکر کیا کہ اصحاب کہف کا جو کتا ہے وہ کلبہم باسط ذراعیہ بالوسید، اللہ قرآن میں ذکر کر رہا ہے. بے اور شک. علامہ قرطبی نے ایک بڑا اچھا جملہ لکھا ہے وہاں کہ یہ اصحاب کہف اس کو دور کر رہے تھے کہ یہ کتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو یہ بول پڑے بھونک پڑے، اس کی وجہ سے ہم مصیبت میں گرفتار ہو جائیں. تو جی تفسیر قرطبی میں امام قرطبی نے بڑا اچھا جملہ لکھا کہ وہ کتا جو ہے وہ ہاتھ اس طرح آسمان کی طرف کھڑے کر کے اپنے پاؤں پر کھڑا ہو گیا اور جیسے کوئی دعا کرتا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ ان اللہ والوں کی طرف مخاطب ہوتا ہے، کہتا ہے لا تخافوا منی، کہ مجھ سے نہ ڈرو، مجھ سے نہ گھبراؤ، میں ذات کا کتا ہوں لیکن میں اللہ والوں پر بھونکتا نہیں. سبحان اللہ. بہت سبحان انی اللہ سبحان اللہ انی احب
अहिब्बाउल्लाह फनामु हत्ता उहरिसकुम, मैं अल्लाह वालों से मोहब्बत करता हूँ। ये अल्फाज है फनाता का, यानी वो कुत्ता अरबी जुबान में बोला, सुभान अल्लाह, वो कहने लगा कि मैं अल्लाह वालों से मोहब्बत करता हूँ, अब तुम सोते रहो और मैं पहरा दूंगा। सुभान अल्लाह। आज वो लोग जो अहले बैत और सहाबा और औलिया को भोंकते हैं, उनको कम अज कम इस कुत्ते से ही सबक हासिल करना चाहिए। आला हजरत ने क्या खूब फरमाया कि तेरा खाएं तेरे गुलामों से उलझे हैं, मुनके रजब खाने गुर्राने वाले। इसलिए अल्लाह वालों का हया करना चाहिए, उनका लिहाज करना चाहिए, उनका अदब करना चाहिए, उनकी खिदमत करनी चाहिए, ना कि उनकी तौहीन की जाए या उनकी तनकीस की जाए या उनके बारे में नाजेबा कलिमात कहे जाए। ये ज़िम्नन मैंने अर्ज कर दिया। तो अब मैं चाहूंगा हमारे अशरफी साहब तशरीफ फरमाए पाकिस्तान कराची से, तो वो जिस तरह हजरत ने हुक्म फरमाया और अपने ज़ौक़ के मुताबिक अपनी हाजिरी पेश फरमाए। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आपका नेट है ना, आवाज सही नहीं आ रही, नेट शायद आपका स्लो है। रीजॉइन करेंगे तो शायद इट माइट वर्क, रीजॉइन करेंगे तो इट माइट वर्क। कैन यू रीजॉइन फिर से लॉग इन करें। जैन भाई ने अपनी हाजिरी पेश की है कि नहीं? जैन भाई ने भी कर दिया और जी। तो हजरत आप अगर अपनी गुफ्तगू मुकम्मल कर लें जिस जो आप जी। तो सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह तआला अलैह के ताल्लुक से आज जो प्रोग्राम चल रहा है, मुझे यकीनन मैं तो दुआ गो हूँ, ये हमारे तीनों भाई जो चारों भाई सना खां हैं जो हमारे पड़ोस के मुल्क के, और सब लोग एक बार जरूर गरीब नवाज की बारगाह में हाजिरी दें, अल्लाह ताला असबाब पैदा फरमा दे, क्योंकि वो वाकई में बारगाह बहुत अजीम बारगाह है ख्वाजा गरीब नवाज की। एक बार जाओ तो ऐसा लगता है यकीनन हम जन्नत में आ गए हैं बिल्कुल से। सुभान अल्लाह, बहुत ही सुकून गरीब नवाज की बारगाह में। तो मैं ये अर्ज कर रहा था, ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह तआला अलैह, आप एक वादी से गुजर रहे थे और कुछ आतिश परस्तों को देखा कि वो आतिश की पूजा कर रहे हैं, फायर की वो लोग पूजा कर रहे हैं, उसकी इबादत में वो लोग लगे हुए हैं। तो ख्वाजा गरीब नवाज ने देखा कि उनसे पूछा, ये तुम लोग क्या कर रहे हो, ये कौन सा अमल है तुम्हारा? दे आर डूइंग द वर्शिप ऑफ द फायर। तो वो लोग ने कहा कि ये हमारे गॉड है, फायर है, इनकी हम वर्शिप कर रहे हैं। तो ख्वाजा गरीब नवाज ने पूछा उनसे, कितने सालों से कर रहे हो? सिंस हाउ लॉन्ग यू आर डूइंग द वर्शिप ऑफ द फायर? तो उन्होंने कहा कि हमारे फादर ग्रैंडफादर माने एक जनरेशन करती हुई आ रही है। गरीब नवाज ने पूछा उनसे, क्या ये फायर जिसको तुमने अपना ईश्वर कहते हो, गॉड कहते हो, डज ही नो यू? तो वो लोगों ने कहा कि व्हाई यू आर आस्किंग दिस? तो कहा नहीं, योर गॉड नोज यू। तो लोगों ने कहा मे बी वी आर वर्शिपिंग हिम और सिंस अ लॉन्ग ईयर्स अगो, मे बी ही नो अस। तो ख्वाजा साहब ने उनसे मुस्कुरा के कहा कि तुम अपने हाथ को, पुट योर हैंड इन द फायर। तो उसने कहा, मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, कि व्हाट यू आर टेलिंग अस, क्या तुम हमसे कह रहे हो कि हम अपना हाथ आग में डाल दें? तो गरीब नवाज ने पूछा, तुम लोग इनको एक जमाने से इनकी इबादत कर रहे हो, पूजा कर रहे हो, ये तुमको जानते होंगे ना? तो कहा नहीं, आग का काम है जला देना, आग तो जला देती है, अगर हम हाथ डालेंगे तो जल जाएंगे हमारा हाथ। तो ख्वाजा साहब ने उनसे मुस्कुरा के पूछा, ऐसी बात है? बोले हाँ। तो एक आदमी उसमें से बोला गरीब नवाज से कि ये बताइए कि ये आपको जानता है, हमारा ईश्वर, हमारा गॉड, क्या आपको जानता है? गरीब नवाज ने बोला, बिल्कुल मुझे पहचानता है। तो कहा, अच्छा आपको वो जानता है? बोले हाँ बिल्कुल जानता है मुझको। तो कहा, तो आप ही अपना हाथ डाल दें उसके अंदर। तो ख्वाजा गरीब नवाज ने कहा, हाथ तो नहीं डालूंगा, अपने जिस्म की सबसे हकीर चीज यानी चप्पल को, अपनी चप्पल को उतारा, उस आग में फेंक दिया। फेंका जब,
تو اب وہ لوگ دیکھ رہے ہیں, تمام آتش پرست لوگ دیکھ رہے ہیں کہ وہ چپل آگ کے اندر ہے لیکن جلی نہیں ہے, ایسے ہی پڑی ہوئی جس حالت میں غریب نواز نے پھینکا تھا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو بڑے حیرت میں پڑے. تو غریب نواز نے پوچھا اور کچھ دیکھنا ہے؟ تو کہا نہیں نہیں نہیں, یہ چپل آپ واپس نکال لو. غریب نواز نے حکم دیا اپنی چپل کو, کہا جیسے میں نے ڈالا تھا ویسے تو واپس آ جا. وہ چپل واپس آ گئی, وہ چپل واپس آ گئی. یعنی غریب نواز نے کئی سو سال کے بعد میرے آقا کے معجزے کی تصدیق کیا لوگوں میں. کہ ایک یہودی نے حضور پاک سے کہا تھا کہ اگر آپ نبی ہیں تو اس کھجور کے جھاڑ میں اتنی کھجوریں لگی ہوئی ہیں, ان کھجور کو اگر آپ اپنے پاس بلا لو میں جان جاؤں گا کہ آپ نبی, میں کلمہ پڑھ لوں گا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کی درخت کی طرف اشارہ فرمایا اور فرمایا جتنی کھجوریں اس درخت میں سب آ جائے ایک ساتھ. ساری کھجور حضور کی خدمت میں پیش ہو گئی. پھر اس یہودی نے جب اس منظر کو دیکھا حیران ہو گیا. پھر میرے آقا نے فرمایا جیسے تم لوگ آئے تھے ویسے ہی اپنے درخت میں چلے جاؤ. ساری کھجور اسی حالت میں لگ گئی. اس یہودی نے اس منظر کو دیکھا تو کلمہ شہادت پڑھ لیا. تو میرے غریب نواز نے اپنے نانا کی سنت کو, مدینہ منورہ کی سنت کو اجمیر معلیٰ میں اپنایا, اور اپنا کر کے جب چپل واپس نکل کے آئی وہ سب حیران ہو گئے. حیران ہونے کے بعد غریب نواز نے ان سے کہا یہ آگ اتنی سمجھدار ہے, جو آگ معین الدین کی چپل کو نہ جلا سکی وہ معین الدین کو ہاتھ کو کیسے جلا سکتی ہے. تو ان لوگوں نے اس کرامت کو دیکھا, ساروں نے اپنے سر کو زمین پر خم کر کے کلمہ شہادت پڑھ کر کے اور مذہب اسلام اور راہ راست کی طرف گامزن ہو گئے. اب میں پوچھنا چاہتا ہوں غریب نواز نے چپل ہی کیوں پھینکا؟ اپنا امامہ ڈال دیتے, اپنا جبہ ڈال دیتے, اپنی شال ڈال دیتے. غریب نواز نے ہم عاشقوں کو ایک مخفی پیغام دیا, دیکھو میرے دیوانوں, جو چیز میرے قدموں سے لگ جاتی ہے اس چیز کو دنیا کی آگ جلا نہیں سکتی. جب دنیا کی آگ نہ جلا سکے جس چیز کو, اسے جہنم کی آگ کیسے جلا سکتی ہے؟ امام احمد رضا خان عقیدہ دیتے ہیں تیرے قدموں میں جو ہے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, چھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. اسی لیے ہم ولیوں کے قدموں سے لپٹ جاتے ہیں. ان کے قدموں میں اللہ نے وہ برکت عطا فرمائی ہے, وہ برکت عطا فرمائی ہے. جو ان سے سڑ گیا وہ جہنم سے بچ گیا, جو ان سے مل گیا وہ جہنم کی سے آزاد ہو گیا, اور جو ان سے بغاوت کیا تو اللہ کھلے عام فرماتا ہے من عاد لی ولی عاد لی, جس نے میرے ولی سے بغض اور عناد دشمنی کیا اس سے میں جنگ کا اعلان کرتا ہوں. کوئی ہے جو خدا سے جنگ کر سکے؟ کوئی ہے جو خدا سے لڑ سکے؟ ایک کورونا کیڑے نے پوری دنیا کو ہرا کے نچا کے رکھ دیا ہے, ایک معمولی سے کیڑے نے. تو بتاؤ خدا کی کیسی کیسی مخلوق ہے ان فضاؤں میں جو ہم دیکھ نہیں پاتے ہیں, جو اگر رب حکم دے دے تو وہ پرندہ ابابیل بھی ہو جاتا ہے. رب حکم دے دے وہ معمولی سی کنکر جس کو ہم حقیر سمجھتے ہیں وہ بڑے سے بڑے کنٹل کے ہاتھیوں کو تباہ و برباد کر دیتا ہے. اللہ اگر ان بیکٹیریا کو حکم دے دے تو میں تو اتنا جانتا ہوں ناک میں آئے یا نہ آئے کورونا لگ جائے گا. ایک تو سائنس نے اطمینان دلایا ناک کو منہ بند رکھو, ناک کو منہ بند رکھو. ابھی تو اقبال بھائی ایک لطیفہ میں سناؤں آپ کو, ابھی ہمارے انڈیا میں خاص طور گجرات میں بہت سختی ہے ماسک کی. اگر ماسک نہیں ہے تو 1000 روپیہ ڈن ہے انڈین, 1000 روپیز. اور اگر ماسک آپ نے پہنا ہے لیکن ناک کھلی ہوئی ہے تو 500 روپیہ, اور ناک بندے اوٹ کھلا ہوا ہے تو 500 روپیہ, اور پورا کھلا ہے تو 1000 روپیہ. تو میں بڑا حیران ہوا, مجھ کو بھی ایک بار پکڑا پولیس والے نے, بولے کہ گرو جی, یعنی ہندی میں بولا گرو جی آپ نے ماسک نہیں لگایا ہے تو آپ کو دنڈ دینا پڑے گا. تو میں نے کہا سر میں بھول گیا تھا. کہا نہیں نہیں. تو ہم نے کہا آپ تو چہرہ دکھانا بھی جرم ہو چکا ہے, اور ایک وقت تھا چہرے پر لوگ پابندیاں لگاتے تھے کہ اسلام کہتا ہے ظلم کرتا ہے, اسلام ستم کرتا ہے, اسلام تمہارے حقوق سے لڑائی لڑتا ہے, اسلام تمہیں آزادی نہیں دیتا ہے. آج آپ دیکھو جو آزادی کی لڑائی لڑتے تھے آج خود قید خانے میں آ گئے. جو لوگ یہ کہتے تھے
ہماری اسلامی بہنوں پر کمنٹ کرتے تھے. ہمارے وہاں مال میں اگر کوئی حجاب پوش عورت ہوتی تھی تو اس کو کہتے ہیں حجاب ہٹا کر کے مال میں انٹری کرو. آج اگر عورت حجاب ہٹا دے نا تو پولیس والے کہتے نہیں نہیں بند کرو نا تو 1000 روپیہ فائن ہے. صحیح. یہ نظام قدرت ہے جس نے بھی میرے آقا کے دین کے ساتھ کھلواڑ کیا. جیسے ہمارے پڑوس کے ملک میں آواز اٹھی تھی ہمارا جسم ہماری مرضی, ہمارا جسم ہماری مرضی. ہمارے انڈیا میں بھی یہ خبر آئی تھی, بڑا افسوس ہوا تھا. اللہ تبارک تعالیٰ نے پوری انسانیت کو پیغام عبرت دیا ہے, جسم تمہارا ہے مرضی خدا کی ہے, ملک تمہارے لیے ہے مرضی خدا کی ہے, آکسیجن تمہارے لیے ہے مرضی خدا کی ہے. اگر خدا چاہ لے گا تو تو اس دنیا میں اپنے گھر میں محفوظ جگہ پر بھی محفوظ نہیں رہ سکتا ہے. اور اگر خدا بچانا چاہ جائے تو تو 11 سال تک بھوکا پیاسا بھی رہے گا, دنیا تجھے صابر پاک کے نام سے یاد رکھے گا. یہ تو خدا کی مرضی ہے. بہرحال اللہ تعالی ہم سب کو راہ راست پر رکھے, صراط مستقیم پر رکھے, اور حضور کے دین کا سچا پکا وفادار بنائے رکھے. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, جان ہے وہ جہان کی, جان ہے تو جہان ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جزاک اللہ حضرت, بہت ہی